बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय नेक्स्ट ट्यूटोरियल। हम पिछले ट्यूटोरियल में पब्लिक असेसिव स्पेसिफायर के बारे में देख रहे थे और साथ असेसिव स्पेसिफायर के बारे में देख पढ़ा था और साथ पब्लिक असेसिव स्पेसिफायर में हमने उसको डिटेल में देखा था। आज हम उसके बाद हम देखते हैं कि प्राइवेट असेसिव स्पेसिफायर क्या होता था। जिस तरह हमने पब्लिक असेसिव स्पेसिफायर में देखा था कि हमारे पास कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं थी, लेकिन इसमें हमारे पास जब हम प्राइवेट को यूज करना है तो हमारे पास ये भी उसी तरह के असेसिव स्पेसिफायर ही है, लेकिन ये क्या करता है कि ये रिस्ट्रिक्शन लगा देता है और उसको हम रिस्ट्रिक्ट द यूजर and it is not allowed to access the data outside the class। इसका मतलब यह है कि हम प्राइवेट जब यूज करेंगे और प्राइवेट जो हमारा डाटा होगा तो उसको हम उस क्लास के बाहर उसको यूज नहीं कर सकते। अगर उसको यूज करना है तो हमें पब्लिक रखना पड़ेगा और प्राइवेट जो होगा वो हमारे डाटा को आउटसाइड द क्लास नहीं दे सकता। जिस तरह अगर आप देखो कि हमारे पास एक लॉगिन सिस्टम है या हमारे पास कोई पर्सनल डिटेल है, जिस तरह हमारे पास अगर रिकॉर्ड वगैरह पड़ा हुआ है स्टूडेंट का नेम वगैरह पड़ा हुआ है, स्टूडेंट का जीपीए वगैरह पड़ा हुआ है। अब उसका हमारे पास क्या है कि हमारे पास एक जगह पे पड़ा हुआ है, उसको हम सिर्फ ऑब्जर्व कर सकते हैं, उसमें हम चेंजिंग वगैरह नहीं कर सकते। अगर उसमें हम चेंजिंग वगैरह नहीं कर सकते क्योंकि वो हमारे पास प्राइवेट डाटा है और उसमें यही हमारे पास क्या है कि प्राइवेट रिस्ट्रिक्शन लगा देता है। इस तरह ये हमारे पास प्राइवेट क्या है कि हमारे पास रिस्ट्रिक्शन लगाता है, इसको हम सिर्फ उसी क्लास के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ हम प्रोटेक्टेड डाटा मेंबर को प्रोटेक्टेड असेसिव स्पेसिफायर को हम अपने ये सिर्फ हमारा जो डाटा होगा अपनी क्लास के अंदर असेस करने के लिए या अपनी पेरेंट क्लास के अंदर या ड्राइव क्लास के अंदर इसको यूज करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये प्रोटेक्टेड असेसिव स्पेसिफायर को हम डिटेल से देखेंगे जब हम इनहेरिटेंस स्टार्ट करेंगे। अभी हम सिर्फ पब्लिक और प्राइवेट पे कंसर्ट करते हुए है, हम इसका प्राइवेट का हम एक प्रोग्राम बनाएंगे। अब प्राइवेट का हम पिछली ले रहे थे पिछले प्रोग्राम में ही उसको हम इस्तेमाल कर उसको कॉपी करते हैं और एक नई फाइल में हम पेस्ट कर देते हैं। इधर हम क्या करते हैं कि हम इसको कंट्रोल वी करते हैं और हमने पहले क्या किया था कि या इधर आप इसको खत्म कर दो और एक नई फाइल बनाओ, उस पर आप तमाम तरह वो काम करते हैं। अब फर्स्ट करो हमारे पास एक क्लास है, क्लास मैन नाम की मैन की क्लास है और उसमें हमने क्या किया कि हमने प्राइवेट अगर डाटा रखा हुआ है हम प्राइवेट और इसके बाद आपने कॉलन लगाया और उसके बाद आपने इधर डाटा मेंबर उसको बना दिया स्ट्रिंग नेम। अब हम सिर्फ अभी फिलहाल एक पे बात करते हैं और उसके बाद हम फिर नेक्स्ट देखेंगे कि हम इसमें मल्टीपल डाटा भी इंसर्ट करवाएंगे। अब आपने सबसे पहले मेन में जाके क्या किया कि आपने मैन का एक ऑब्जेक्ट बना दिया वारिस। उसके बाद आपने क्या करना है कि अब हम इसको असेस करते हैं तो अभी आप देखना कि ये हमें एरर दे देगा कि आप इस डाटा मेंबर को आउटसाइड द क्लास आप इसको असेस नहीं कर सकते। अब मैं इसमें ये नेम किया और उसके बाद मैं क्या करता हूँ, मैं इधर देता हूँ MUHAMMAD मोहम्मद वारिस। अब जब मैं इसको एग्जीक्यूट करूंगा तो वो हमें एरर दे देगा कि आप ये जो आपका डाटा मेंबर है ये अब प्राइवेट है, ये सिर्फ आप विद इन दिस क्लास आप यूज कर सकते हैं, इसको आउटसाइड द क्लास आपको असेस नहीं कर सकते। अब मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ, इधर मैं देता हूँ 3 और इसको मैं देता हूँ प्राइवेट और प्राइवेट इसको प्राइवेट कर दिया और सेव कर दिया। ये देखें अभी क्या कर रहा है कि स्ट्रिंग नेम इज, ये नेम हमारे पास प्राइवेट है, इसको आप इधर आप यूज नहीं कर सकते हैं। जिस तरह हम पिछले ट्यूटोरियल्स में देखा था कि हम इधर जो हमारे पास जो पब्लिक डाटा था उसको आप आउटसाइड द क्लास इधर आप उसको यूज कर रहे थे, लेकिन हमारे पास प्राइवेट में क्या है कि हम प्राइवेट डाटा को आउटसाइड द क्लास हम यूज नहीं कर सकते। कंट्रोल जी। अब हम इसके बाद हम नेक्स्ट चलते हैं कि हम 2-3 और चीजें लेते हैं कि स्ट्रिंग नेम ले लें और साथ एक इंटीजर या आप इधर डबल में आप एक ले लो हाइट, आप इसकी हाइट ले लो और उसके बाद आप इधर इंटीजर एज ले लो एज। और उसके बाद आपको मैंने बताया था कि हमारे पास जो हमने इधर मेंबर फंक्शन वगैरह बनाएंगे वो हमारे क्या होने चाहिए, वो पब्लिक होने चाहिए। इसलिए इसके बाद हमने क्या करना होगा कि हमें इधर पब्लिक कीवर्ड दोबारा फिर लिखना पड़ेगा क्योंकि अब हम चाहते हैं कि हमारा जो मेथड होगा वो हम उसको आउटसाइड द क्लास उसको यूज कर सके। इसलिए हम क्या करते हैं इधर वाइड इनपुट का एक और फंक्शन बनाया और उसमें जाके हमने क्या किया कि हमने इधर सी आउट करवा दिया, सी आउट एंटर पर्सन नेम, एंटर पर्सन नेम
اور اس کے بعد میں نے اس کو نیم دے دیا سی ان کروا لیا نیم. اور اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اس کو کاپی کرتے ہیں اور اس کو آگے پیسٹ کر لیتے ہیں. اب میں اس کو پیسٹ کر لیتا ہوں 2 ٹائم اور اس کے بعد انٹر پرسن ہائٹ HEIGHT ہائٹ اور ادھر ہم کر لیتے ہیں کہ HEIGHT ہائٹ اور ادھر ہم پرسن ایج اور ساتھ ادھر ہم ایج ہم کر لیتے ہیں. اب یہ ہمارے پاس ایک ان پٹ کا ایک فنکشن بن گیا اور اس کے بعد ہم ایک اور فنکشن بناتے ہیں جس میں ہم یہ ڈیٹا شو کروانا چاہ رہے ہیں یا ڈسپلے کروانا چاہ رہے ہیں. اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اس کو کہتے ہیں کہ سی آؤٹ پرسن نیم, ادھر آ جائے گا پرسن نیم. اب ہم اس میں کیا کرتے ہیں کہ ہم ادھر نیم اور اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ پرسن ہائٹ ہائٹ اس کو ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم ادھر دے دیتے ہیں ہائٹ HEIGHT ہائٹ اور اس کے بعد ہم سی آؤٹ کروا دیتے ہیں. ہائٹ کے بعد ہم کہتے ہیں کہ ہمارا جو ایج ہے ایج آف پرسن اب ہم اس کو کہہ دیتے ہیں کہ ایج. اب سب سے پہلے اس کو ابھی پرائیویٹ ہی رہنے دیتے ہیں, ابھی اس کو پبلک نہیں کرتے. ابھی آپ کو میں نے صرف وہ جسٹ ایز اے ڈیمو دکھانا ہے کہ اگر ہم اس کو آؤٹ سائڈ دا کلاس اگر ایکسس کریں گے تو آپ کو وہ ایرر دے گا. اب پرسن ڈاٹ ان پٹ, یہ دیکھیں جی ان پٹ اور اس کے بعد ہمارے پاس وارث ڈاٹ, یہ دیکھیں اب ڈاٹ لگایا تو اس نے لسٹ بھی نہیں دی کیونکہ ہم اس کو آؤٹ سائڈ دا کلاس ہم اس کو یوز نہیں کر سکتے اس لیے ہمیں وہ اس نے لسٹ نہیں دی. اب میں اس کو ایگزیکیوٹ کروں گا تو وہ کہہ دے گا کہ ان پٹ از پرائیویٹ ود ان دس کانٹیکسٹ, شو از پرائیویٹ اور ود ان دس کانٹیکسٹ. ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے اس کی آپ کو بتایا تھا کہ پہلے ٹیوٹوریل میں کہ ہم جو بھی ہم نے کام کرنا ہے وہ آبجیکٹ کی بیس پہ کرنا ہے. اب آبجیکٹ صرف وہی ڈیٹا سیز کر پائے گا جو ہمارا پبلک ہوگا, لیکن جو ہمارے پاس اب یہ ہمارے پاس اس کو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو ڈیٹا ہوگا یہ پرائیویٹ, ہم اس کو اس اپنی کلاس کے اندر تو یوز کر رہے ہیں لیکن اس کو یوز کرنے کے لیے آپ کو فنکشن بنانا پڑیں گے. ہم نے یہ تو فنکشن بنائے اور اس کے اب فنکشن کو ہمیں کیا کرنا پڑے گا, ہمیں یہ فنکشن پبلک رکھنے پڑیں گے. اب ہم اس کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں, اس کی آؤٹ پٹ دیکھتے ہیں کہ اس کی آؤٹ پٹ کیا آتی ہے. اب وہ اس پرسن نیم میں وارث کہہ دیتا ہوں اور ساتھ اس کے بعد پرسن ہائٹ اس کی یہ دے دی اور ساتھ پرسن ایج دے دی 23. یہ اس نے کیا کیا, ہمیں وہ والا ڈیٹا ہمیں ڈسپلے کروا دیا. یہ تھا ہمارے پاس کہ ہم پرائیویٹ ڈیٹا ممبر کو ہم کس طرح یوز کر سکتے ہیں. ہم اس کا دوبارہ پھر ایک دفعہ اوور ویو لے لیتے ہیں کہ ہم نے کیا کیا. سب سے پہلے ہم نے کلاس بنائی, اس کا نیم رکھا مین اور اس کے بعد ہم نے پرائیویٹ ڈیٹا ممبر ہم نے 3 لیے, نیم ہائٹ اور ایج کا. اس کے بعد ہم نے ان پٹ پبلک ہم نے ڈیٹا ممبر اسیس کیا, پبلک ہم نے اسپیسیفائر یوز کیا کیونکہ ہم فنکشن کو ہم آؤٹ سائڈ دا کلاس یوز کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہم نے کیا کیا کہ ہم نے ایک فنکشن بنایا اور اس میں اپنا تمام طرح ڈیٹا رکھا, نیم ہائٹ ایج, ہم نے اس میں سمپل ان پٹ لے لی. اور اب ہم نے ایک اور فنکشن بنایا شو کا اور اس میں تمام طرح اپنا ڈیٹا ڈسپلے کروا رہے ہیں کہ نیم ایج اور ہائٹ کا. اس کے بعد ہم مین میں گیا, مین میں جا کے ہم نے ایک آبجیکٹ بنایا. اس آبجیکٹ کے ذریعے ہم ڈاٹ آپریٹر لگا کے ہم فنکشن کو کال کیا اور اس کے بعد ہم نے اس کی آؤٹ پٹ دیکھی. اب ہم اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک بھی کیجئے اور اس کو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجئے اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میری جو بھی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو اس کے بارے میں آپ کو پتہ چلے تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے. نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ.